अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकोनॉमिक फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, बात करेंगे आज की सबसे बड़ी खबर की। इंटरेस्ट रेट में हमने देखा कि 100 बिप्स की कमी की गई, 13% से ये अब 12% पे आ गए। लास्ट जून में 2024 से आपको याद होगा कि ये पॉलिसी रेट को कम करना या पॉलिसी रेट को फ्लेक्सिबल करने का जो एक सिलसिला है वो स्टार्ट हुआ, और कंसेक्यूटिव 6 पॉलिसी रेट्स के बाद हम देख रहे हैं कि आज के दिन 12% पे पॉलिसी रेट दिखाई दे रहा है। तो दिस इज़ वेरी गुड न्यूज़, और इससे यकीनन बिजनेस कम्युनिटी बहुत फ़ायदा उठाएगी और बिजनेसेस जो है वो मज़ीद एक्सैजरेट होंगे, मज़ीद उनमें जो है वो एक हम कह सकते हैं कि एक नई जान आएगी। आज डिटेल डिस्कशन करेंगे पॉलिसी रेट के इम्पैक्ट्स क्या होंगे मार्केट पे भी और साथ साथ हमारी इकोनॉमी पे भी, बिजनेसेस पे भी, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के हवाले से भी बात करेंगे, क्योंकि जैसे जैसे पॉलिसी रेट में कमी देखी जाती है वैसे वैसे बिजनेसेस एक्सपेंड होते हैं और एम्प्लॉयमेंट जनरेट होती है। डिटेल डिस्कशन करेंगे, प्राइम मिनिस्टर साहब के हवाले से बात करेंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये देखा कि जो सेंट्रल एशियन हमारी जो एक्सपोर्ट है इसको बढ़ना चाहिए, ख़ासतर गवादर पोर्ट का जो एक ट्रेड हम कह सकते हैं ट्रेडिंग के इस्तेमाल के लिए ज़रूरी है। गवादर पोर्ट पे ट्रेडिंग क्यों नहीं हो रही? प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये एक विजन भी सेट किया और ये कहा कि अब गवादर से ही जो है वो तमाम काम होने चाहिए। ट्रेडिंग के एस्पेक्ट्स या गवर्नमेंट के हों या प्राइवेट हों, गवादर पोर्ट को यूजेज में आना चाहिए, गवादर पोर्ट से ही तमाम काम होना चाहिए। ट्रेडिंग के जो एक एस्पेक्ट्स हैं वो कैसे बढ़ सकते हैं और गवादर पोर्ट से हम क्या क्या फ़ायदा उठा सकते हैं, आज इसके बारे में डिटेल डिस्कशन करेंगे। SIFC के हवाले से बात करेंगे। न्यू इन्वेस्टमेंट है चाइना से हमारे पास। न्यू इन्वेस्टमेंट से मुराद ये है कि फार्मास्यूटिकल इक्विपमेंट के हवाले से जो है वो एक न्यू इन्वेस्टमेंट की एक लहर है जो आ रही है चाइना से, और यकीनन इससे बहुत फ़ायदा होगा। सर्जिकल गुड्स भी हो सकते हैं, और आने वाले दिनों में हम देख सकते हैं कि चाइना से ऑलरेडी हमारी बहुत ज़्यादा बायलैटरल रिलेशन स्ट्रॉन्ग है। मज़ीद अगर इन्वेस्टमेंट भी आती है और ख़ासकर अगर फार्मास्यूटिकल सेक्टर या एक हम कह सकते हैं मेडिकल के हवाले से जो एक चीज़ें इंटैक्ट होती हैं, तो यकीनन हमारे लिए इकॉनमी के लिए एक अच्छी खबर होगी। और साथ साथ हम बात करेंगे FDI के हवाले से। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, नंबर्स स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं, और साथ साथ 20% इजाफा देखा गया है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में। आज इसके बारे में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का आना थ्रू SIFC और एंड अदर्स, हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे इन्वेस्टमेंट बढ़ती जा रही है तमाम चीज़ें जो हैं वो अलाइन होती जाएंगी। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। स्टूडियो में वी हैव हेयर द गेस्ट, उनको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं उस्मान शौकत साहब, आप प्रेसिडेंट हैं रावलपिंडी चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ के, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी वार्म वेलकम। थैंक यू। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं चाहती हूँ कि FDI के ऊपर हमारे पास एक खुसूसी रिपोर्ट है, वो देखें, फिर वापस आते हैं, कंटिन्यू करते हैं। बैरूनी बराह रास्त सरमायाकारी किसी भी मुल्क में गैर मुल्की कंपनियों या अफराद की जानिब से कारोबार या सनतों में सरमायाकारी को कहते हैं। ये सरमायाकारी मुल्की मईशत को तरक्की देने, रोजगार के मौके पैदा करने और जदीद टेक्नोलॉजी लाने का जरिया बनती है। मौजूदा हुकूमत की मुस्बत और मौसर माशी पॉलिसियों से वतन अजीज में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में नुमाया इजाफा हुआ है। गुज़श्ता माली साल के दौरान FDI में 25% इजाफा हुआ था और मजमूई गैर मुल्की सरमायाकारी $2.5 बिलियन तक हुई थी, जबकि रवा माली साल की पहली छमाही में गैर मुल्की बराह रास्त सरमायाकारी 20% इजाफे से $1.3 बिलियन तक पहुँच चुकी है। बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी में पावर सेक्टर सबसे आगे है। रवा माली साल की पहली छमाही के दौरान इस शोबे में $488.4 मिलियन की सरमायाकारी हासिल की गई। मालियाती कारोबार के शोबे में $353 मिलियन, जबकि तेल और गैस के शोबे में $166.7 मिलियन की सरमायाकारी हुई है। चीन रवा माली साल की पहली छमाही में $535.5 मिलियन की सरमायाकारी के साथ सबसे बड़ा शराकतदार रहा है। हांगकांग की सरमायाकारी 2025 के पहले निस्फ में 14% बढ़कर $134.3 मिलियन तक पहुंच गई है। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल SIFC की मुआवनत से पाकिस्तान गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए एक पुरकशिश मुल्क बन गया है। पाकिस्तान की मईशत में बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी का किरदार अहम है, क्योंकि इससे ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा, बुनियादी ढांचे की तामीर और सनती तरक्की को फरोग मिलता है। मौजूदा हुकूमत बैरूनी सरमायाकारी को फरोग देने के लिए इस्लाहात और खुसूसी मराद फराहम कर रही है, ताकि माशी इस्तेहकाम को पायदार तरक्की में ढाला जाए। अच्छा, रिपोर्ट आपने देखी। अब यहाँ पर FDI के हवाले से हमारे लिए जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। मैं उस्मान शौकत साहब से पूछना चाहूँगी, सबसे पहले FDI के ही बात कर रहे हैं हम। रिपोर्ट आपने देखी, हमारे पास ऑप्शंस मौजूद हैं, सेक्टर वाइज एक FDI आ रही है। कैसा लगता है ये जो नंबर्स इंक्रीज़ हुए हैं, सबकी एफर्ट्स है इसमें? जी बिल्कुल, थैंक यू। ये बहुत आपने इंपॉर्टेंट टॉपिक उठाया। FDI फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट काफ़ी अरसे से हमारी नीड भी है
اور ہمیں اپنے ملک میں اس کو اٹریکٹیو بنانے کے لیے ادارے، جس کی ابھی بات بھی ہوا، SIFC نے بہت کردار ادا کیا. آئی تھنک FDI کا ایک ہمیشہ نتاشا ایک پیٹرن ہوتا ہے کہ وہ کچھ عرصے بعد آتی ہے. آپ اس کو کافی عرصہ اس کو آپ پچ کرتے ہیں، انٹرنیشنل انویسٹرز کے پاس روڈ شوز ہوتے ہیں. ان لائک ڈومیسٹک انویسٹرز وہ تھوڑا ٹائم لیتے ہیں آنے میں. لیکن آئی تھنک جو گورنمنٹ نے جو پچھلے ہم دیکھ رہے ہیں آلموسٹ 1 ایئر سے، جب سے یہ گورنمنٹ ہے، اور اس سے SIFC کا قیام تو 2 سال پہلے ہم نے دیکھا ہوا، تو تب سے یہ ایک انٹرنیشنل انویسٹرز کو کانفیڈنس دینے کا ایک سلسلہ جاری تھا. اس میں روڈ شوز ہو رہے تھے. ہم نے دیکھے قطری یہاں آئے، سعودیز آئے، چائنیز آئے، بیلاروس کے پریزیڈنٹ آئے بہت بڑا ڈیلیگیشن لے کے. تو یہ سب کوشش یہی تھی کہ ان میں ادھر سے FDI لایا جائے. تو اب FDI آیا ہے 20%، ہم نے دیکھا اس میں انکریز آیا ہے. اور اس کا سب سے بڑا جو FDI آیا ہے وہ چائنا سے. آف کورس چائنا از آور بگیسٹ پارٹنر. جیسے آپ نے بتایا کہ انہوں نے ایک میڈیکل کی فیلڈ میں دے ہیو پٹ دی FDI. پاور سیکٹر میں FDI از کمنگ، آئل اینڈ گیس، اینڈ فالوڈ بائی چائنا. ہانگ کانگ سے ہم نے FDI دیکھا، وہ کافی حد تک آیا ہے. they've shown interest in Pakistan as well. So China and Hong Kong are leading the FDI currently in Pakistan. رائٹ. اچھا، آج کی سب سے بڑی خبر ہم نے یہ دیکھا کہ 100 بپس انٹرسٹ ریٹ میں کمی کی گئی. جی کیا امپیکٹ ہوگا بزنسز پہ؟ کیسے ریئیکٹ کرے گی اکانومی؟ جی، سب سے پہلے تو یہ دیکھیں نتاشا کہ دس از دا 6th کنزیکٹیو ریٹ کٹ. جون 2024 سے جو یہ سلسلہ شروع ہوا، جب ہم نے اس وقت پالیسی ریٹ واز آلموسٹ 22%، اور اب کٹ کرتے کرتے 6 کنزیکٹیو ریٹ کٹس کے بعد ہم اب 12% پہ آ گئے. تو آلموسٹ آپ دیکھیں 10% کا ڈکلائن ہم دے چکے ہیں لاسٹ 6 months میں ٹو دا انڈسٹری. اول تو یہ ایکسپیکٹڈ تھا ریٹ کٹ، وی نیو لیکن تھوڑا کم ہوا 100 بپس. یس 200 کی آواز بھی آج آ رہی تھی مارکیٹ سے کہ جی 200 بیسس پوائنٹس کا ہوگا ڈکریز. لیکن جو اگر ہم مارکیٹ رپورٹس دیکھیں تو وہ 100 ہی کی انڈیکیشن دے رہے تھے. لیکن وہ کہہ لیں کہ ایکسپیکٹیشن یہ تھی، اور اس کی وجہ بھی یہ تھی کہ ہمارے فائنانس منسٹر نے کچھ عرصہ پہلے کہا یہ سنگل ڈیجٹ میں آنے والا ہے. تو آئی تھنک پیپل آر ایکسپیکٹنگ کہ بہت جلدی یہ سنگل میں جائے گا. لیکن ہوا یہ ہے کہ آج جیسے یہ 12 ہوا ہے، تو ایک تو کرنٹ آپ کے ظاہر ہے ڈیفینیٹلی بزنس انوائرمنٹ پہ ایک انٹرسٹ ریٹ کا برڈن کم ہو گیا. آج جتنی بوروئنگ ہوئی ہوئی ہے، لونز ہوئے ہوئے ہیں بزنسز کے، جتنے لیوریج ہے وہ کم ہوگی. سیکنڈ، ایک نتاشا ہوتا ہے فارورڈ لکنگ انٹرسٹ ریٹ. ایک آج کا ہوتا ہے اور ایک فارورڈ لکنگ ہوتا ہے جس پہ بینکس فیوچر کی ڈیلنگس کر رہے ہوتے ہیں. وہ اب سنگل ڈیجٹ میں آ گیا، کیونکہ وہ ہمیشہ 1-2% نیچے ہوتا ہے ٹرینڈ کو دیکھتے ہوئے. تو جب 13 پہ تھا تو فارورڈ لکنگ واز 11، وہ 1-2% نیچے ہوتا تھا. آج اب فارورڈ لکنگ جب یہ 12 ہوا ہے تو وہ سنگل ڈیجٹس میں آ گیا 9 پہ آ گیا. جی. تو ناؤ people are expecting کہ جی in another 4-5 months یہ 9 پہ ہوگا. تو یہ آج ایک خوش آئند بات ہوئی. اچھا، بجٹ سے پہلے 3 پالیسی اناؤنسمنٹ اور باقی ہیں ان دی مارچ اپریل اینڈ میں. اچھا، کیا لگتا ہے آپ کو مزید کیا فائن ٹیون ہوگا؟ کیا نیکسٹ منتھس میں ہمیں کوئی سرپرائز تو نہیں ملنے والا؟ کیا ہم جو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ سنگل ڈیجٹ میں آ جائیں گے، تو اس سے پہلے کیا 50 بپس 25 بپس ایسے ہوگا؟ کیونکہ 100 بپس بھی ایک زیادہ ہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. جی، لیکن دیکھیں نتاشا، ایشو یہ ہے کہ ایون اگر ہم 13% کی بات کریں، 12% کی بات کریں، یہ تو بیس ریٹ ہوتا ہے. اس کے اوپر بینک سے جب آپ پرائیویٹ سیکٹر لینڈنگ کرتا ہے تو 2-3% اس سے اوپر چارج کرتے ہیں اپنا پروفٹ کے لیے. تو ابھی بھی 15-16% پہ جا کے آپ کی فائنینسنگ ہو رہی ہے، وچ از اسٹل ہائی. 15% اگر آپ دے رہے ہیں تو اس کو نیچے آنا پڑے گا، ایکسپیکٹیشن بھی یہی ہے. لیکن جو سب سے بڑی آپ کہہ رہے ہیں نا کہ کیا دیکھے گا اسٹیٹ بینک اور کیسے اس کو لے کے چلے گا، وہ ہے انفلیشن. جب تک انفلیشن ان چیک ہے، ان کنٹرول ہے، تو یہ نیچے آتے رہیں گے. آج بھی جو ہم نے یہ دیکھا 100 بیسس پوائنٹس، ایکچولی 200 بیسس پوائنٹس کی جو آ رہی تھی انڈیکیشن، وہ اس لیے آ رہی تھی کہ ریسنٹلی رپورٹ آئی ہے کہ 2.8% پہ انفلیشن از ایکسپیکٹڈ ان جنوری، which was a very positive news، کیونکہ نومبر 2015 سے یہ لوئسٹ منتھ ہوگا. اب آپ سوچیں آلموسٹ 10 سال بعد ہم ایک لوئسٹ انفلیشن ریٹ پہ پہنچیں گے. تو یہ ایک بہت زیادہ ہوپ دے رہا تھا، کیونکہ انفلیشن جب تک نیچے ہے ریٹ کٹ ہوتا رہے گا. دا مومنٹ آپ کو نظر آیا کہ انفلیشن بڑھ رہی ہے، یہ ریٹ کٹ روک دیا جائے گا اور دوبارہ سے ہم ایک انکریز کی طرف بھی جا سکتے ہیں. تو انفلیشن از دا کی. رائٹ. چلیں جی، 100 انڈیکس کے حوالے سے بات کرتے ہیں. اکانومی کے حوالے سے ہم تمام باتیں کر ہی رہے ہیں، تو آج کی مارکیٹ میں اپڈیٹس دیکھتے ہیں. مارکیٹ کے کیا اپڈیٹس ہیں؟ ایسا بلوک اوپن ہوئی مارکیٹ 1,14,880.48 کے لیول پر. ہائر سائڈ مارکیٹ کے 1,15,596.87. لوور واز 1,13,482.22 اینڈ فائنلی کلوجر 1,13,520.32 یعنی کہ 1,360.16 کا ڈکلائن دیکھا گیا. آلدو ایک اچھی نیوز انٹرسٹ ریٹ کے حوالے سے تھی، لیکن مارکیٹ میں تھوڑا سا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اوور ایکسائٹمنٹ نہیں دیکھی گئی. اگین مارکیٹ میں ایک تھوڑا سا ڈپریشن ہے. اسٹارٹنگ آف دا ویک
کہہ سکتے ہیں ہم, لیکن مے بی کل کے دن مارکیٹس کو ریئیکٹ کرے اور ایک پازیٹیو جسچر پریویل کرے. میں عثمان شوکت صاحب سے پوچھوں گی. عثمان صاحب, ہم SIFC کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, انویسٹمنٹ تو ہو رہی ہے, اب چائنا کے بارے میں آپ نے ذکر کیا, فارماسیوٹیکل سیکٹر یا یہ میڈیکل جو ایک اکوپمنٹس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, کیا انویسٹمنٹ آ سکتی ہے, ہمارے پاس کیا آپشنز ہیں, اور جو اگر ہم ہیلتھ کیئر, میڈیکل یا فارماسیوٹیکل بزنس کی بات کریں تو پاکستان میں ابھی کیسا دکھائی دے رہا ہے؟ جی بالکل, یہ ایک کی ایکسپورٹ سیکٹر ہے اس وقت جس کو گورنمنٹ نے بھی ٹارگٹ کیا ہوا ہے, فارماسیوٹیکلز, میڈیکل ڈیوائسز. ہماری بہت زیادہ روم ہے اس میں گروتھ کا. اگر فارماسیوٹیکلز کی بات کی جائے تو جیسے کہ ہم ویکسینز نہیں بناتے, بایولوجیکل ڈرگز ہم نہیں بناتے, زیادہ تر ہم اب دوائیں ان ہاؤس بنا لیتے ہیں, لیکن ویکسینز میں ہماری ابھی بھی کمی ہے. اسی طرح ہم کئی ہائی اینڈ پروڈکٹس کیوں کمی ہے؟ بیکاز ٹیکنیکل ٹرانسفر نالج نہیں ہے. ٹیکنیکل نالج اس میں بہت ضروری ہے. ہمارے پاس انفارچونیٹلی وہ اس طرح سے ٹیک ٹرانسفر فیسلٹیز نہیں ہے. لیکن اب یہاں پہ چائنا از گوئنگ ٹو پلے اے بگ رول. جیسے ہم نے دیکھا کووڈ میں وہ سائنو فارم ویکسین لے کے آیا چائنا, اور اس نے پوری دنیا میں ایک اپنا نام اسٹیبلش کیا. تو اب ہم اس طرح کی جوائنٹ, آپ کو یاد ہوگا اس وقت بھی ایک پاکستان چائنا جوائنٹ ایک بنا تھا بایولوجیکل کہ جی کووڈ میں ویکسین بنے گی. اب along those lines یہ کام بڑھ رہا ہے. اب بایولوجیکلس پہ بہت زیادہ کام ہو رہا ہے, اس کے ساتھ ساتھ بایوٹیک پہ اب کام ہونا شروع ہو گیا ہے. را مٹیریل آف فارما, ہم را مٹیریل آف فارما نہیں بناتے, ہم فنش دوا بنا رہے ہیں, لیکن جو اس کا خام مال ہے وہ ابھی بھی باہر سے آتا ہے. تو ٹرولی ڈیپینڈنس ابھی نہیں ہے ہماری, انڈیپینڈنس نہیں ہے فارما میں, وی آر اسٹل امپورٹنگ. تو اس پہ اب کام ہے. ایک تو ہماری پاپولیشن بہت زیادہ ہے, جی, دوسری ہماری اپنی ڈیمانڈ, پھر آپ ایکسپورٹ کی بات کر رہے ہیں, تو کیا ہم تھوڑا سا اس طریقے سے سفیشینٹ ہو سکتے ہیں کہ ہم امپورٹ کم کریں, ڈرگس ساری ہمارے پاس بنے؟ کچھ ہوتی ہیں ایسی ڈرگس جو آپ نے کہا کہ را مٹیریل نہیں, تو را مٹیریل از یو نو اٹ از ان دا رائٹ وے کہ ہم اسے امپورٹ کر لیں, مگر اگر پوری ایک فنش فارماسیوٹیکل کے پروڈکٹس کرتے ہیں تو ایشوز نہیں ہوں گے؟ وہ کافی حد تک اب کم ہو گئی ہیں. فنش جو پہلے ڈرگز آ رہی تھیں, چونکہ ڈالر اتنا مہنگا ہو گیا کہ وہ امپورٹ وائبل ہی نہیں رہی. آپ نے لاسٹ 2 سال میں دیکھا بھی ہوگا, کئی ڈرگ شارٹیجز آئیں ملک میں, کئی دوائیں غائب ہو گئیں. وہ اس لیے تھی زیادہ تر امپورٹڈ ڈرگس تھیں, لیکن وہ شفٹ ہو چکی ہیں اب ٹو دا لوکل انڈسٹری. اور اس میں ہوا بھی یہ کہ ایون فورن مینوفیکچررز نے ریئلائز کیا کہ ڈالر فلکچویشن چلیں ابھی تو کنٹرول میں ہے, بٹ یو نو یو نیور نو کہ دوبارہ سے یہ اسٹارٹ ہو جائے. تو اب وہ ڈومیسٹک مینوفیکچرنگ پہ آ گئی. لیکن یہ جو پروڈکٹس ہیں را مٹیریلز, اب ان پہ ہمیں کام کرنا ہے کیونکہ اس میں ٹیکنالوجی ٹرانسفر ریکوائرڈ ہے فرام چائنا. ایک اور مسپرسیپشن موجود ہے ڈرگس کے حوالے سے, یہ کہا جاتا ہے کہ فارماسیوٹیکل جو ابھی میڈیسنس کے پرائز بہت زیادہ ہائی ہو گئے ہیں, تو کیا ریزن ہے؟ آلریڈی اتنے زیادہ ایک انڈر ویلیوڈ پرائز تھے گورنمنٹ کی جانب سے, مجھے یاد ہے کہ آپ لوگ اکثر اپیل کرتے رہتے تھے, لیکن یہ ایک ایشو تھا کہ آپ پرائز ریز نہیں کر سکتے. تو یہ ہمارے ویورز کو بتائیے کہ فارماسیوٹیکل میں ایکچولی یہ بزنس ہوتا ہے یا آلریڈی ایک ہیومن یو نو وہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ یہاں پر انسانی جان بھی جو ہے وہ ایک کنیکٹڈ ہے؟ جی دیکھیں, سب سے بڑا دیکھیں, ہم یہ کہتے ہیں ایوری بزنس از ڈن فار اے ریٹرن. اب جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہی آتا ہے فارما انڈسٹری میں بھی. تو ایک تو اگر آپ اس کو منافع کمانے نہیں دیں گے پرائیویٹ سیکٹر کو, یا اس کو کنٹرول میں رکھیں گے, تو ایونچولی جو ہونا شروع ہوا تھا لاسٹ جب ہم نے دیکھا پرائسنگ کنٹرول تھی ڈرگ ایکٹ 1976 کے تحت, جس کو اب جا کے ڈی کنٹرول کیا, اس نے ایک نئی جس کو کہتے ہیں روح بخش دی اس انڈسٹری کو. جتنے فورن ملٹی نیشنلز اس ملک سے جا رہے تھے, آپ نے کافی نام سنے, وہ واپس آ گئے. دیکھیں آپ کو فارماسیوٹیکلز از اے ویری ریسرچ ڈریون سبجیکٹ. اس میں آپ کو R&D بہت ریکوائرڈ ہے. R&D وہ اور غلطی کی گنجائش نہیں. تو R&D کہاں سے ہوتی ہے؟ فارما کو تو R&D کرنی, وہ R&D ہوتی ہے جو آپ دوا بیچ رہے ہیں کما رہے ہیں, اسی سے آپ اپنی نئی ڈرگس کی R&D کریں گے, جو شاید آپ کو نظر نہیں آ رہی. لیکن آپ نے دیکھا کہ لاسٹ 50 ایئرز میں ڈرگز ایوالو ہوئی. ڈائبٹیز کی ڈرگ جو 20 سال پہلے تھی وہ آج نہیں ہے, بلڈ پریشر کی جو ڈرگ 20 سال پہلے تھی یہ R&D سے آ گئی. تو R&D پہ بہت خرچہ ہوتا ہے فارماسیوٹیکل انڈسٹری کا, جس کی وجہ سے پرائسنگ کو ہم کہتے ہیں بڑھایا جائے. دوسرا, ہم کہتے ہیں پاکستان ایکسپورٹ نہیں کرتا امریکہ, پاکستان ایکسپورٹ نہیں کرتا فارما کی اگر بات کی جائے ٹو یورپ. اس کے لیے آپ کو اپگریڈیشن آف پلانٹ چاہیے. اپگریڈیشن آف پلانٹ امریکہ جب تک آپ نہیں کریں گے تو آپ نہیں کر پائیں گے. اس کے لیے یو نیڈ فنڈس. اگر آپ کما ہی نہیں رہے اپنی پروڈکٹ سے تو پھر آپ ہاؤ ول یو اپگریڈ دا فنڈ؟ جی, لیکن الحمدللہ اٹس گون بیٹر. اچھا, لیکن ہم انویسٹمنٹ کے حوالے سے بات کریں تھرو SIFC, تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تھوڑی سی ٹیکنالوجی ٹرانسفر کی آپ نے بات کی. فارماسیوٹیکل سیکٹر از انادر سائڈ. تھوڑی سی میڈیکل اکوپمنٹس کو دیکھیں ہم, اب کیا لگتا ہے انوویشن ہے ہمارے پاس؟ ہم تھوڑا سا اس طریقے سے خود کفیل ہوئے ہیں کہ اپنی پروڈکٹس یا اپنی ڈیمانڈ کو ہی تھوڑا فلفل کریں؟ جی بالکل. دیکھیں میڈیکل ڈیوائسز میں تو وی آر بی فار بیہائنڈ. جیسے اب سرجیکل انسٹرومنٹس تھے اس میں تو ہم بہت اچھا کام کر رہے تھے, گلوبلی ہم اس کو ایکسپورٹ بھی کرتے تھے. لیکن پرابلم ہے کہ ویلیو ایڈیشن ہم وہاں بھی نہیں کر رہے. ہمارے کئی برانڈز یہاں سے یورپ جاتے ہیں, وہ ری برانڈ ہوتے ہیں اور ری برانڈ ہو کے پھر ایکسپورٹ ہوتے ہیں انڈر جرمن برانڈ اور اینی ادر یورپین برانڈ. نہیں تو کیوں ہم اپنا برانڈ کیوں نہیں بنا؟ یہ برانڈ بنانے کی کمی ہے یا پھر ہم ویلیو ایڈیشن کرنے کی کمی ہے.
ہیں کہ ہم ویلیو ایڈیشن نہیں کر رہے اس پہ. چیز تو ہماری جا رہی ہے، بس اس کے اوپر نام امپوز ہو رہا ہے. جی نام امپوز ہو رہا ہے، اور لیٹ سے کوئی ایک پروسیس کر دیا جاتا ہے، اس کو فردر ریفائن کر دیا جاتا ہے. 9 پروسیس ادھر ہی ہوتے ہیں، کوئی ایک پروسیس وہ باہر کر کے اس کو ویلیو ایڈ کر کے لیٹ سے اس پہ کوئی اپنا نام دے کے اس کو مارکیٹ کرتے ہیں. یہ کافی عرصے سے ہماری، اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ ہم ایک چیز $10 کی بیچ دیتے ہیں، وہ اس پہ $1 کا کام کر کے اس کو $50 کی بیچتے ہیں، تو زیادہ منافع تو وہ لیتے ہیں. تو ہم یہ کہتے ہیں آپ وہ $1 خرچیں، آپ ویلیو ایڈیشن کریں اور $50 کی بیچیں بجائے $10 کی بیچنے کے. تو اب یہ جاری ہے. اور کیا ہمیں مارکیٹنگ جانرا چینج کرنے کی ضرورت ہے؟ کیا ہمیں نئے بائرز چاہیے؟ یس وی نیڈ ٹو برانڈ آور سیلوز. دیکھیں ہم نے ٹیکسٹائلز میں بھی انفارچونیٹلی برانڈڈ ٹیکسٹائلز پہ ہم نے کام نہیں کیا، ہم نے را میں کام کیا. اب ہم نے دیکھ لیا کہ اب برانڈڈ ٹیکسٹائلز فرام ویتنام، فرام بنگلہ دیش، فرام ادر کنٹریز انہوں نے اپنا نام بنایا. تو جب تک آپ برانڈنگ پہ نہیں آئیں گے، اور دس از ویئر آئی بلیو پاکستان ایکچولی لیکس، وی ڈونٹ برانڈ آور سیلوز. ہمارے پاس سب کچھ موجود ہے، ہم برانڈنگ نہیں کرتے. گورنمنٹ تھوڑا سا بہت کین ہے، وہ چاہتی ہیں کہ طریقے سے کام ہو. اب گوادر پورٹ کے حوالے سے ہی جو آج کی نیوز ہم آف دا ریکارڈ پہ ڈسکس کر رہے تھے، میں چاہتی ہوں ہمارے ویورز کو وہ بتائیں. پرائم منسٹر صاحب نے کافی ایک کوششیں کی ہیں کہ ہماری ایکسپورٹ بڑھے، ہمارے ریمیٹنسز بڑھے. تو پھر یہ گوادر پورٹ والی کیا ایک اسٹوری ہے جو آج آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر واقعی بڑا ایک اچھا انیشیٹو لیا گیا؟ جی دیکھیں گوادر پورٹ آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ آج سے آلموسٹ ڈیکیڈ اگو اسٹیبلش ہو چکا ہوا تھا. اور مجھے یاد ہے ہم 2012 یا 13 میں چیمبر کی ایک ڈیلیگیشن میں وہاں گئے تھے، اور ہمیں باقاعدہ پورا وہاں پہ ایک انٹروڈکٹری وزٹ کرایا گیا تھا، اور ہمیں بتایا گیا تھا کہ جی ایک شپ آتا ہے جو ہر منگل کو آتا ہے گوادر، اور اب یہ بہت جلدی جی ہفتے میں 3 شپس ہو جائیں گے، 4 شپس. انفارچونیٹلی آج 10 سال بعد بھی وہ فریکوینسی آف شپس وہاں نہیں بڑھی، وہاں مال نہیں آ رہا، پورٹ یوز نہیں ہو رہا. اور پرائم منسٹر صاحب نے یہ بہت عرصہ پہلے کہا تھا کہ اس پورٹ کو یوٹیلائزیشن اس کی بڑھائیں. اور اس کا ایک طریقہ یہ تھا کہ جو گورنمنٹ کی امپورٹس ہیں، جس میں پیٹرولیم سب سے بڑی امپورٹ ہے، اور جو گورنمنٹ کی شوگر آتی ہے، ویٹ آتی ہے، جو گورنمنٹ کر رہی ہے، انہوں نے کہا تھا اس کو ری راؤٹ ٹو گوادر کریں تاکہ گوادر کی ایک ایکٹیویٹی چلنی شروع ہو. انفارچونیٹلی ڈیو ٹو لیک آف آپ کہہ لیں انیشیٹو وہ نہیں ہوا فرام دا منسٹریز. تو اس پہ ایکچولی پرائم منسٹر صاحب نے تھوڑی برہمی کا اظہار کیا، اور انہوں نے کہا یہ کیوں نہیں ہوا، اور یہ ہونا چاہیے تھا. تو چونکہ یہاں ہم نہیں کر رہے، انہوں نے کہا ابھی سینٹرل ایشین ریپبلکس کے لیے کھولیں اسے آپ، کیونکہ اگر آپ والیوم نہیں بڑھائیں گے تو ہمیں تو کہیں سے والیوم بڑھانا ہے. تو ابھی انہوں نے ریچ آؤٹ کیا ٹو دا سینٹرل ایشین ریپبلکس. افغانستان کے ساتھ بھی بات ہو رہی ہے کہ آپ اپنے ٹرانزٹ ٹریڈ کو تھرو گوادر راؤٹ کریں، اور اپنی پیٹرولیم پروڈکٹس یہ جتنے اور جتنی ادر پروڈکٹس ان کی یوٹیلیٹیز یا اور ان کے گورنمنٹ آف سینٹرل ایشین جو آ رہے ہیں وہ بھی یہاں سے راؤٹ کیا جائے. تو انہوں نے اب موفا کو یہ کہا ہے، فارن آفس کو بھی یہ کہا ہے، حالانکہ ان کا گوادر پورٹ سے کوئی لینا دینا نہیں تھا، لیکن انہوں نے موفا کو اب کہا کہ نہیں آپ جائیے اور ایکٹیویٹ کیجیے اپنے ٹریڈ ڈویژنس کو اور کاؤنسلرس کو، اور ان سے کہیے کہ سینٹرل ایشینس کو کہیں کہ یہاں سے پورٹ یوز کریں. دس از دی گڈ انیشیٹو. جی بالکل. اب اس کے امپیکٹس تو آئیں گے یقیناً. اور فائنلی جو ہم کہہ رہے تھے نا گوادر کو ایک دبئی کی طرح ایک ڈیولپ کرنا ہے، یہی خواب ہے، تو یہ خواب بھی یقیناً تعبیر ہوگا. اب گوادر ایئرپورٹ بن گیا، ہم نے دیکھا گوادر ایئرپورٹ پہ پہلی فلائٹ بھی ہماری آ گئی کراچی سے، اس نے لینڈ کی فلائٹ. تو اس کی بھی اب دیکھیں یوٹیلیٹی تب بڑھے گی جب پورٹ کی یوٹیلیٹی بڑھے گی، تو وہ کرنا بہت ضروری ہے ہمارے لیے. فلائٹ وہاں لینڈ کرے گی اور یا پھر فلائٹ وہاں سے ٹیک آف بھی کرے گی، تو تھوڑا سا ایک آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں سے کون لوگ ہیں جو زیادہ یعنی کہ ٹریول کریں گے؟ گوادر میں اتنی زیادہ آبادی تو نہیں ہے، زیادہ تر فشر مین ہی ہیں، تو وہاں پہ لینڈنگ زیادہ آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا ٹیک آف زیادہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں وی ایکسپیکٹ بوتھ، کہ دیکھیں جیسے جیسے آپ کی وہاں پہ انویسٹمنٹس بڑھیں گی، گوادر پورٹ میں کام بڑھے گا، تو ڈیفینیٹلی وہ ایک بزنس کا ہب بنتا جائے گا. بزنس کمیونٹی زیادہ اس میں جی اب اگر میں وہاں سے امپورٹ کرنی شروع کر دوں اپنی، تو آبویسلی میرا وہاں آنا جانا بڑھ جائے گا، میرے لوگوں کا آنا جانا بڑھ جائے گا. اگر پھر مجھے ایکسپورٹ کی اجازت مل جائے تو دیٹ ول بی اندر ایونیو. تو آئی بلیو بوتھ کمرشل کارگو ایز ویل ایز یہ جو آپ کا پرسنل کارگو ہے یا پیپل ٹو پیپل کا ٹرانسپورٹ ہے وہ بھی اب بڑھے گی. وہاں آفیسز بنیں گے، وہاں وی آر ایکسپیکٹنگ کہ ایک پورا ایک بزنس ہب بنے گا، بزنس سینٹرز بنیں گے جہاں پہ لوگ، ظاہر ہے اب جب امپورٹ وہاں ہوگی تو نتاشا لاٹ آف ٹائمز امپورٹ جو کی جاتی ہے وہ گو ڈاؤنز میں رکھی جاتی ہے، ویئر ہاؤسز میں رکھی جاتی ہے، پھر وہاں سے وہ ڈسپیچ یا ری ایکسپورٹ کر دی جاتی ہے یا پورے ملک میں. تو اس کے لیے دفاتر چاہیے، یو نیڈ کنٹرولنگ میکنزمز ان گوادر. تو وہ پھر وہاں پہ بھی بنیں گے تو ڈیفینیٹلی دین وی ول ہیو مور. رائٹ. اچھا ہم دیکھ رہے ہیں تھوڑا سا 2035 تک کچھ انویسٹمنٹ کے حوالے سے یا پاکستان کی جو اکانومی کا سائز ہے وہ بڑا ہونے جا رہا ہے، اس کے بارے میں ہمیں کچھ بتائیے. جی ورلڈ بینک ہیز پروجیکٹڈ کہ ہماری اکانومی ان 10 ایئرز بائی 2035 1 ٹریلین کی ہو جائے گی. 1 ٹریلین وڈ بی آر اکانومی سائز، جو ایک بڑا اگریسو آپ کہہ لیں ٹارگیٹ ہے. لیکن فار دیٹ دے آر سیئنگ کہ آپ کی جی ڈی پی گروتھ ہیز ٹو بی 7% اینولی.
अगर आप 7% ग्रोथ को प्रोजेक्ट कर लेते हैं नेक्स्ट 10 ईयर्स, देखिए नेक्स्ट 4-5 ईयर्स तो वी आर एक्सपेक्टिंग कि ये पोस्ट रिसेशन ईयर्स हैं, ग्रोथ आएगी 4% 5% तो हमें कहा जा रहा है, एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने हमें कहा। Right. तो इफ वी अचीव 7% वी कैन गेट टू 1 ट्रिलियन, बट डेफिनेटली डूएबल है, एग्रेसिव है बट इट्स डेफिनेटली डूएबल। अच्छा, ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट जी, है वर्ल्ड बैंक की। और हमारी क्या प्रोजेक्शंस है, क्योंकि ऑलरेडी थोड़ा सा ये एक अंडर वैल्यूड ही रखते हैं हम, देखते हैं कि जब ये जीडीपी ग्रोथ भी प्रोजेक्ट करते हैं तो थोड़ा सा कम ही प्रोजेक्शन इनकी होती है। नहीं, हमारी तो देखिए प्रोजेक्शन हमने जो उड़ान पाकिस्तान दिया है जी, जी, उसमें हम ऑलरेडी ये प्रोजेक्शन दे के दिया है हमने, तो हमने भी उसमें यही कहा कि $1 ट्रिलियन का हम वर्ल्ड जीडीपी बैंक ने बने। भी हमारी सारी हरकतें हाँ, लेकिन वो 5 साल आगे चलेंगे, हमने 2030 तक उड़ान पाकिस्तान बनाया, Right, ये 2035 में चलेंगे, तो वी आर मोर ऑप्टिमिस्टिक देन वर्ल्ड बैंक। हम right. 2030 में इंशाल्लाह उड़ान पाकिस्तान और ऐसे इनिशिएटिव्स के जरिए वी आर ऑलवेज ऑप्टिमिस्टिक, Yes, और होना भी चाहिए। ये Exactly. No point in misperception being pessimistic. Yeah. मैं तो हमेशा ये कहता हूँ, you have to be optimistic, क्योंकि that's the only way। देखिए दुनिया में मसाइल हैं और मुल्कों में भी हैं, अनफॉर्चुनेटली हम पाकिस्तान में एक इस माइंडसेट में कि जी हम अपने मसाइल को हाईलाइट ज़्यादा करते हैं। मैं 10 साल मुल्क से बाहर रहा, अमेरिका में रहा, काम किया, मसाइल वहाँ भी हैं, दुनिया के हर मुल्क में मसाइल हैं, बट यू हैव टू टैकल द इश्यूज एंड मूव राइट। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन भी खराब होती है, लेकिन इट डजंट मीन कि आप मातम बनाना शुरू कर Yes, दें। exactly. वेल, डिटेल डिस्कशन जारी है, कमोडिटीज के अपडेट्स देखते चलते हैं आज की मार्केट में क्या अपडेट्स हैं। लेट्स हैव अ लुक। गोल्ड की पर तोला प्राइस 2,89,356 रुपीज़ आज की लोकल मार्केट में गोल्ड की पर तोला प्राइस देख रहे हैं आप, जबकि गोल्ड पर 10 ग्राम 2,48,340 रुपीज़। इंटरनेशनल गोल्ड एट पर आउंस $2,771.67, ऑयल WTI पर बैरल $74.82, ऑयल ब्रेंट क्रूड पर बैरल $78.67। कमोडिटीज़ के अपडेट्स आपने देखे, ये ऑफ कोर्स हम देख सकते हैं कि ऑयल प्राइसेस में एक कमी देखी जा रही है, एक ह्यूज हम्प क्रिएट हो रहा था और ये फाइनली जो है वो एक डिक्लाइनिंग ट्रेंड बन गया है। उस्मान साहब मौजूद हैं। उस्मान साहब, ऑयल प्राइसेस का गिरना हमारे लिए तो खैर एक ब्लेसिंग है, लेकिन एक अच्छी बात भी है कि हमारा इंपोर्ट बिल भी कम होता है, और दूसरा ऑटोमेटिकली एक पंप क्रिएट हुआ और ऑटोमेटिकली ये थोड़ा सा बबल बर्स्ट भी हो गया। फिर हम गोल्ड प्राइसेस देख रहे हैं थोड़ा सा अपग्रेड हो रहे हैं, साथ साथ लोकल मार्केट में भी यही सिचुएशन है। देखिए ऑयल प्राइसेस का तो सबसे पहले आप देख लें जियोपॉलिटिकल जो सिनेरियो है बहुत ड्राइव करता है। यूक्रेन की वॉर, पैलेस्टाइन का कॉन्फ्लिक्ट, इन सब ने ऑयल को बहुत ज़्यादा ड्राइव अप कर दिया था, और हमने देखा कि ऑयल ही ड्राइव कर रहा था इन्फ्लेशन ग्लोबली भी और हमारी भी, लेकिन अब वो हमने कमी देखी। इनफैक्ट थोड़ा सा रिसेंटली बढ़ा है ऑयल, बिकॉज अनसर्टनिटी दोबारा से थोड़ी सी आनी शुरू हुई थी इन द रीजन, जिसकी वजह से स्पेशली ये आफ्टर ट्रम्प इलेक्शन यूएस के तो क्या थोड़ी सी लगता है अनसर्टेनिटी ये आई थी। प्रेसिडेंट इलेक्शन थे, क्या इम्पैक्ट आएगा इसका? देखिए अभी वो थोड़ा सा कहते हैं ना, ट्रम्प इज कंसिडर्ड टू बी सॉर्ट ऑफ अ वाइल्ड कार्ड। कई लोग यही समझ रहे हैं कि उनकी कई जो पॉलिसीज हैं वो वाजे होंगी एज ही गोज अलोंग। 100 उन्होंने ऑर्डर्स, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स साइन किए अपने फर्स्ट डे पे, और दे वर वेरी वेरी, आप कह लें कि रेवोल्यूशनरी इन द सेंस कि उन्होंने कई अमेरिका के लॉज बदल दिए, उन्होंने गल्फ ऑफ मैक्सिको का नाम बदल दिया, उन्होंने पैनामा कनाल कह दिया हम वापस लेंगे। तो वी आर होपफुल कि पाकिस्तान के लिए पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि रिपब्लिकन्स हैव ऑलवेज बीन पॉजिटिव फॉर पाकिस्तान। अगर आप हिस्ट्री देखें, डेमोक्रेट्स की बनस्बत रिपब्लिकन्स हैव बीन क्लोजर टू वी आर वेरी ऑप्टिमिस्टिक अगेन। वेल, थैंक यू सो मच उस्मान साहब हमारे साथ मौजूद रहे, काफी डिटेल एनालिसिस। एक ब्रेक की जानिब चलते हैं, वापस आते हैं, फिर प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। फर्स्ट सेगमेंट आपने देखा, अब सेकंड सेगमेंट की तरफ प्रोग्राम के चलते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की इकॉनमी के साइज़ के हवाले से बात हो रही है। 2035 तक वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है कि पाकिस्तान की इकॉनमी का साइज़ हम कह सकते हैं कि $1 ट्रिलियन का हो जाएगा, और ये एक ह्यूज हमारी एक सक्सेस होगी। जबकि हम देख रहे हैं कि हमारी जो एक गवर्नमेंट की कोशिशें हैं वो ऑलरेडी इससे पहले एक्सपेक्ट कर रही हैं। हम उड़ान पाकिस्तान के हवाले से पहले ही ये प्रोग्राम में प्रोजेक्ट कर चुके हैं
हैं और हमारी ये एक सक्सेस होगी कि हम पहले ही वर्ल्ड बैंक की जो एक प्रोजेक्शन है उससे पहले ही ये अचीवमेंट कर लें, क्योंकि आपने देखा होगा कि जैसे जैसे हम ये अपनी इकोनॉमी के साइज़ को बढ़ाते हुए दिखाई दे रहे हैं या इन्वेस्टमेंट के हवाले से बात कर रहे हैं, वैसे वैसे हमारे पास जो न्यू एवेन्यूज़ हैं वो स्टार्ट हो रहे हैं। आज डिटेल डिस्कशन करेंगे, साथ साथ हम बात करेंगे टेक्सटाइल एक्सपोर्ट की और नॉन टेक्सटाइल एक्सपोर्ट की। नॉन टेक्सटाइल एक्सपोर्ट ऑलरेडी हिट कर चुकी है तकरीबन $7.5 बिलियन अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक, और ये सिर्फ 6 मंथ्स की रिपोर्ट है, यानी कि 6 मंथ ऑफ FY25, और अभी आगे 6 मंथ्स बाकी हैं। तो हमारे लिए एक ऑप्टिमिज्म क्रिएट होता है कि हमारे पास विन विन सिचुएशन है। आइदर टेक्सटाइल सेक्टर विल ग्रो अप, बट थोड़ा सा नॉन टेक्सटाइल के रेवेन्यू भी मजीद बढ़ रहे हैं। इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मेहताब हैदर साहब, उनको वेलकम करते हैं। आप इकोनॉमिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। क्या कहेंगे सर, इकोनॉमी के ट्रिगर कौन कौन से हैं? हम तो आज बैक टू बैक न्यूज़ ही देख रहे हैं सारी। देखें, जो मैं समझता हूँ कि सबसे इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है वो ये है कि ये जो पॉलिसी रेट है, पॉलिसी रेट कुछ छठी दफ़ा जो है वो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने आज उसके अंदर रिडक्शन की है और 1% की रिडक्शन हुई है, जो 13% से 12% पे आ गया है। अभी मैं आपको बताऊं कि आप ये देखें कि एक तो इन्फ्लेशन का जो ज़ोर टूटा है, उसके नतीजे में जो पॉलिसी रेट है उसकी कमी ये इंडिकेट कर रही है कि पाकिस्तान की इकॉनमी स्टेबलाइजेशन से अब इसने जाना है ग्रोथ की तरफ। राइट। और ग्रोथ की तरफ जाने के लिए जो उसकी प्री रिक्विजिट्स हैं, उनमें से एक ये भी है कि जो पॉलिसी रेट है ये अब सिंगल डिजिट के करीब पहुंच चुका है। तो ये सिंगल डिजिट से जैसे ही अभी आप देखिएगा कि अभी मार्च में है, अभी उसके बाद जी मार्च के बाद आप देखेंगे कि पाकिस्तान का जो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर से ये सिंगल डिजिट के अंदर जो है वो इसके आने के चांसेस है। तो जब सिंगल डिजिट के अंदर आएगा तो ये इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए एक इम्पिटस साबित होगा और हम ज़्यादा तेज़ी से जो है वो हायर ग्रोथ की तरफ जाएंगे। अभी आप देखें इस साल का जो हुकूमत का टारगेट है वो 3.5% है और जो पाकिस्तान की पॉपुलेशन ग्रोथ है वो 2.55% है। तो अभी हम ये जो स्टेबल है, इस स्टेबिलिटी से निकल के जब ग्रोथ की तरफ जाएंगे और वो जो 3.5 से ऊपर जो है वो 4% या 5% की तरफ बढ़ेंगे। मेहताब हैदर साहब, हमारे पास ये ऑप्शन मौजूद है कि हमारी पॉपुलेशन का साइज बहुत बड़ा है। पहले हम इसे कमजोरी, लेकिन अब हम इसको अपनी पावर समझते हैं। तो क्या लगता है इस पावर का कैसे फायदा उठाया जा सकता है? देखें, पॉपुलेशन ये एक डिविडेंड है, लेकिन अगर हम इसको वर्क फोर्स को इस्तेमाल कर सकें, उनकी स्किल्स को हम बेहतर अंदाज में डेवलप कर सकें और वो वर्क फोर्स हो जो कि वो इनेबलिंग इन्वायरमेंट क्रिएट करे इस सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी को कैप्चर करने के लिए। मैं समझता हूँ कि आप ये देखिए कि अगर हमने हायर ग्रोथ की तरफ जाना है तो हमें क्वालिफाइड और उसके अलावा स्किल्ड वर्क फोर्स, इन चीज़ों की ज़रूरत है। और इन चीज़ों की ज़रूरत जो है वो उसी टाइम जो है वो डिविडेंड साबित हो सकती हैं कि जब हम उस पॉपुलेशन को प्रॉपरली कैटर कर सके। और मैं आपको बताऊं, हायर ग्रोथ के अंदर जो पाकिस्तान के परपेचुअल चैलेंजेस हैं वो हमेशा यही होता है कि जब हम 4-5% से ऊपर ग्रो करने की कोशिश करते हैं, तो अभी आपने एक्सपोर्ट की बात कर रही थी, तो हमारी वो जो हायर ग्रोथ है वो इंपोर्ट लेड होती है। अभी ये फ़र्क करना है हमने कि हमने उसको एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ करनी है। और एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ करने के लिए क्या ज़रूरी है? वो ज़रूरी ये है कि ये जो हम बात कर रहे हैं कि स्किल्ड वर्क फोर्स हो, ये स्किल्ड वर्क फोर्स ही होगी तो एक्सपोर्टेबल सरप्लस जनरेट होगा। और मैं आपको बताऊं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हम टेक्सटाइल के ऊपर भी तवज्जो दें। पाकिस्तान की मेन जो सेक्टर है वो टेक्सटाइल सेक्टर है, लेकिन जो नॉन टेक्सटाइल सेक्टर है उसके अंदर भी पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। मैं आपको GSP प्लस का हवाला देना चाहूँगा। आप ये देखें कि हमने ज़्यादातर जो वहाँ पे एक्सपोर्ट्स की हैं पिछले 8-10 साल के अंदर, और वो एक्सपोर्ट्स बड़ी भी हैं, वो ज़्यादातर टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर है। तो वहाँ पे बड़ा पोटेंशियल है कि हम नॉन टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर वहाँ पे जाएं और उस पोटेंशियल को रियली एक्सप्लॉइट करें और पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स के अंदर इजाफा करें।
राइट अच्छा मेहताब साहब, अगर हम एक्सपोर्ट की ही बात कर रहे हैं, एक्सपोर्ट के नंबर्स को बढ़ाने के लिए आईटी सेक्टर एक रेवोल्यूशन लाया है ऑलरेडी। हमने सर्विसेज सेक्टर के लिए, इसमें हमारी कोई इन्वेस्टमेंट भी नहीं है, हमारे लिए कोई इंपोर्ट लेड भी कोई ग्रोथ नहीं है, ऑटोमेटिकली हम बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो कैसे देखते हैं ये साल, और खासकर 6 मंथ्स की ही बात हो रही है जब ये FY25 की, तो क्या एक्सपेक्टेशन है? यहाँ तो एक 42% ग्रोथ देखी गई है। जी बिल्कुल, आप ठीक कह रही हैं। देखें, पाकिस्तान में जो सेक्टर्स हैं जिनके नॉन टेक्सटाइल के अलावा जिनके अंदर हमारा पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, और उसमें सर्विसेज में तो सबसे ऊपर मैं समझता हूँ कि आईटी का सेक्टर है। राइट और उसके अंदर जो है थोड़ा सा इनेबलिंग इन्वायरमेंट जो है वो क्रिएट करने की ज़रूरत है। अभी मैं आपको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो डिजिटल FDI का इनिशिएटिव है जी, उसका हवाला देना चाहूँगा। देखें, पाकिस्तान के अंदर बड़ा ज़बरदस्त पोटेंशियल है कि हम डिजिटल FDI जो है उसको अट्रैक्ट करें, और पाकिस्तान वो पहला मुल्क है जिसने DCO जो उनका इनिशिएटिव है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ मिलके उसको साइन किया है। और अभी इस सेक्टर के अंदर मैं समझता हूँ कि एक तो लिंकेजेस डेवलप करने की ज़रूरत है। DCO के कोई तकरीबन 8 ममालिक हैं, और 8 ममालिक के अंदर पाकिस्तान जो है वो सबसे पहले है। तो पाकिस्तान का जो एक्सपीरियंस है वो बाकी ममालिक के अंदर भी उसको रेप्लिकेट किया जाएगा। तो ये पोटेंशियल जो है इसके अंदर बड़ा मौजूद है। उसके लिए हम FDI को भी अट्रैक्ट कर रहे हैं, और जो यहाँ पे पाकिस्तान की लोकल कंपनीज़ हैं खासकर IT सेक्टर के अंदर, उनके लिए एक मौके हैं पाकिस्तान के अंदर। फिर मैं वही बात करूँगा, 25 से 30 हज़ार ग्रेजुएट्स तैयार होते हैं IT के, लेकिन वो जो स्टैंडर्ड है वो कोई 4 से 5 हज़ार लोगों का ही है। तो वो एक वर्क फोर्स हमने तैयार करनी है। जब वर्क फोर्स तैयार होगी तो वो मार्केट की जो रिक्वायरमेंट्स हैं, जो इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट्स हैं, उनको पूरा करने के काबिल होगी, तो फिर वो एक्सपोर्ट्स भी जो है वो अच्छा बढ़ेंगे। ऑलरेडी हम इंटरेस्ट रेट के बढ़ने के बाद एक एक्सपेक्टेशंस देख रहे हैं या एक न्यू वेव देख रहे हैं बिजनेस कम्युनिटी के अंदर कि अब हमारे बिजनेसेस एक्सपेंड होंगे, अब हमारी जो कारोबार है वो बड़ा अच्छा चलेगा, हमारे एम्प्लॉयमेंट के हवाले से जो इश्यूज थे या जिन्होंने लोन ले रखा था उनकी एक रीपेमेंट के हवाले से उधार सस्ता हो गया। तो उधार सस्ता हो गया तो कारोबार कितना ज़्यादा बढ़ेगा? देखें, ये वो स्टेज है कि जहाँ पे इस स्टेज के ऊपर हमने ग्रोथ की तरफ बढ़ना है। चूँकि पहले आपकी जो डेट सर्विसिंग थी प्राइवेट सेक्टर की, जी, उसकी कॉस्ट बड़ी ज़्यादा थी, और उनके लिए नहीं था कि वो एक्सपेंशन की तरफ जा सके। तो अब ये देखें, छठी दफ़ा ये 22% पे था, मैं जी, आपको याद जी, करवाऊँ। जी। आज जो है वो 13% से 12% पे आ चुका है। तो ये 10 परसेंटेज पॉइंट्स की कमी, ये एक प्राइवेट सेक्टर के लिए, मैं आपको बताऊं, प्राइवेट सेक्टर के लिए तो ये एक इम्पीटस का रोल प्ले करेगी। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के लिए भी ये बड़ा इंपॉर्टेंट डिसीजन है। क्यों? उसकी वजह ये है कि जो डेट सर्विसिंग की रिक्वायरमेंट है उसमें जो 13% था, उसमें जो हमने प्रोजेक्शन की हुई थी 1.3 ट्रिलियन रुपीस की सेविंग हुई। जी जी जी, तो अब ये जो 100 बेसिस पॉइंट्स मजीद कमी हुई है, तो ये उसमें मजीद सेविंग होगी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हुकूमत पाकिस्तान के पास वो वसाइल अवेलेबल हैं कि जहाँ पे वो डेवलपमेंट की तरफ तवज्जो दे। जब हुकूमत की पब्लिक सेक्टर की इन्वेस्टमेंट होगी तो वो लीड करेगी प्राइवेट सेक्टर के लिए भी। तो ये इकोनॉमिक एक्टिविटी का जो पहिया है, इससे चलने में मदद मिलेगी। लेकिन हमने दो चीज़ें जहन में रखनी है, करंट अकाउंट डेफिसिट को नहीं बढ़ने देना मैनेजेबल लेवल से आगे, और अपना जो फिजिकल डेफिसिट है उसको बिल्कुल। भी नहीं बढ़ने देना। चलें जी, अगर बात हो रही है रुपये की तो ज़रा करेंसी रेट्स देखते चलते हैं। आज के दिन के क्या अपडेट्स हैं हमारे पास करेंसी के, स्क्रीन्स पर देखते हैं। करेंसी अपडेट्स में सबसे पहले यूरो बाइंग रही 290.83 के लेवल पर, जबकि सेलिंग वाज 291.35। यूके पाउंड बाइंग रही 346.08, सेलिंग वाज 346.7। US dollar buying rahi 278.65, selling was 279.15, and lastly Chinese yuan buying rahi 38.38, selling was 38.46. Nextly GCC currency updates में सबसे पहले सऊदी रियाल बाइंग रही 74.08, सेलिंग was 74.22 रुपीस। यूएई दिरहम बाइंग एट 76.16, सेलिंग was 76.3। ओमानी रियाल बाइंग रही 722.9, सेलिंग was 724.16, एंड लास्टली कुवैती दिनार बाइंग रही 902.58, सेलिंग was 904.22। ये थे करेंसी अपडेट्स आज के दिन के। मैं मेहताब अदर साहब से पूछना चाहूँगी, मेहताब साहब, रुपया आप देख रहे हैं कि स्टेबल डायरेक्शन में दिखाई दे रहा है। आपने कहा कि इंटरेस्ट रेट के हवाले से हमारे पास गुड न्यूज़ मौजूद है। अच्छा,
इंटरेस्ट रेट कम होता हुआ दिखाई दिया, 250 बिप्स, कभी 200 बिप्स, कभी 150 बिप्स और फाइनली 100 बिप्स। क्या एक्सपेक्टेशन है इस बजट से पहले, कितना कम होने के इम्कानात हैं? देखिए, मैं बजट और बजट के अराउंड मैं कोई इसके बारे में ज़्यादा प्रोजेक्शन तो नहीं करना चाहता, लेकिन बजट के अराउंड या बजट के बाद ये सिंगल डिजिट के अंदर होगा, और सिंगल डिजिट के अंदर होगा तो आप देखिएगा कि इकोनॉमिक एक्टिविटी को मज़ीद जो है ना ये प्रमोट करेगा। इसके साथ साथ मैं आपको एक और बात बताऊंगा। अभी आप जो है वो करेंसी रेट्स की बात कर रही थी, आप ये देखें कि ये जो IMF के प्रोग्राम के बाद जो स्टेबिलिटी आई है उसकी डिविडेंड्स में ये भी है कि हमारा जो एक्सचेंज रेट है वो स्टेबल है, और उसकी भी बुनियादी वजह ये है कि आपका जो इन्फ्लेशन है वो नीचे आई है। इन्फ्लेशन जब नीचे आई है तो इंटरेस्ट रेट भी नीचे आए हैं। इंटरेस्ट रेट के नीचे आने की वजह से भी आपकी जो इनफ्लोज हैं, जो डॉलर्स आने के, आप ये देखें कि पाकिस्तान के मुतसलसल के साथ जो करंट अकाउंट डेफिसिट था वो सरप्लस है। राइट। तो ये वो बुनियादी फंडामेंटल्स हैं जो कि इकोनॉमिक एक्टिविटी को प्रमोट करने के लिए बुनियादी फंडामेंटल्स हैं। जब तक आपके फंडामेंटल्स ठीक नहीं होंगे, इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं हो सकती। जब ये सिंगल डिजिट के अंदर आएगा तो आप अगले साल का जो ग्रोथ का टारगेट आप देखेंगे वो कम से कम 4.5 या 5% के लगभग होगा। अच्छा, फंडामेंटल्स की बात की तो फंडामेंटल्स हमारे स्ट्रांग हैं जब ही मार्केट परफॉर्म कर रही है, फंडामेंटल्स स्ट्रांग है जब ही इकोनॉमी चल रही है। आने वाले दिनों में क्या तैयारी है, क्या लगता है फंडामेंटल्स की जो आप बात कर रहे हैं, कौन सी चीज़ें आप समझते कि ये सही हो जाए? बस देखें, हमें इस टाइम जो सबसे दो चीज़ें जो है ना वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो एक्सपोर्टेबल सरप्लस, एक्सपोर्टेबल सरप्लस जब होगा तो हमारी एक्सपोर्ट्स जो है वो बढ़ेंगी। दूसरा, हमें अपना जो फिस्कल साइड है उसको बेहतर अंदाज में मैनेज करने की ज़रूरत है, अपने टैक्स रेवेन्यूज़ को बढ़ाने की ज़रूरत है, अपने एक्सपेंडिचर्स को रैशनलाइज या कम करने की ज़रूरत है। चूँकि जब आपका फिस्कल ख़राब होता है तो फिस्कल के ख़राब होने के बाद वो एक्सटर्नल अकाउंट को भी विद लैग ऑफ टाइम इम्पैक्ट करना शुरू कर देता है। राइट। तो ये वो चीज़ें हैं, अगर हम इस स्टेबिलिटी को कंसोलिडेट करें अगले चंद माह के दौरान तो हम ज़्यादा सस्टेनेबल लेवल की हायर ग्रोथ की तरफ जा सकते हैं। अच्छा, वन लास्ट क्वेश्चन मेहताब हैदर साहब, हम सस्टेनेबिलिटी की बात कर रहे हैं, इकोनॉमी के नंबर्स अब स्ट्रॉन्ग डायरेक्शन में जा रहे हैं, इवन हम फोरकास्ट भी एक अच्छी जो है वो देख रहे हैं, अजम्पशन हमारी अच्छी है। आने वाले दिनों में जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं उसके हवाले से क्या कहेंगे, चाहे वो रिफॉर्म्स की तरफ हों? देखें, बुनियादी तौर पे इस टाइम एक तो आपने देखा कि एक इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन प्लान जो है वो प्राइम मिनिस्टर ने उसकी अप्रूवल दी है, उसका एक FBR का ट्रांसफॉर्मेशन प्लान है, और दूसरी तरफ राइट साइजिंग ऑफ द गवर्नमेंट है जिसमें एक्सपेंडिचर्स को कम करने की बात हो रही है। तो यही वो रास्ता है जिसकी तरफ जो है वो तेज़ी से आगे बढ़ने की ज़रूरत है। इस रास्ते पे अगर हम तेज़ी से बढ़ेंगे, और तीसरी इंपॉर्टेंट बात, एनर्जी सेक्टर में मैं समझता हूँ कि पावर सेक्टर का जो टैरिफ है वो कम हुआ है, उसमें मज़ीद कमी की ज़रूरत है, चूँकि एक्सपोर्टेबल सरप्लस जनरेट उसी टाइम होगा जब कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस कम होगी। वेल, थैंक यू सो मच मेहताब हैदर साहब हमारे साथ मौजूद रहे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस। प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, जाते जाते एक बात कहना ज़रूरी है, ऑप्टिमिज्म क्रिएट करना ज़रूरी है। जितना ऑप्टिमिस्टिक रहेंगे इकोनॉमी के हवाले से, अपने परसेप्शन के हवाले से, उतनी ही बेहतर चीज़ें सामने आएंगी। दैट्स इट, अल्लाह हाफ़िज़।